अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम ज़माने से अपने मुल्क में रह रहे हैं, मगर अब तक सियासत को न समझ पाए हैं। हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, इस पर आज के एक मज़मून में शाहिद ज़ुबैरी साहब ने एक अच्छा नक्शा खींचा है। इसे मैं आपकी जानकारी के लिए पढ़ता हूँ, सुनिएगा। अब पसमानदा मुसलमानों पर दाव लगा रही है बीजेपी। यह है मजमून शाहिद ज़ुबैरी साहब का, जो राष्ट्रीय सहारा न्यूज़पेपर में शाया हुआ है। हालात भी किस तरह पलटा खाते हैं। बीजेपी मुखालिफ पार्टियां जो कल तक मुसलमानों के आगे पीछे फिरती दिखाई देती थीं, रमज़ान में इफ्तार पार्टियों को लेकर ये एक दूसरे पर सबखत लेने की कोशिश करती थीं और उनके लीडर इफ्तार पार्टियों में बड़े फ़ख्र से सर पर टोपी और गले में रिवायती तर्ज का चौखाना रूमाल डालकर फ़ोटो खिंचवाते और शाया कराते थे। पूरे रमज़ान मुस्लिम नवाजी का ये खेल मुल्क भर में हर साल खेला जाता था, लेकिन 2014 के बाद जहां मुल्क में बहुत कुछ बदला, इसके साथ ये मनाजिर भी बदल गए। हमें याद नहीं पड़ता कि जब से मरकज़ में बीजेपी ने इक़्तिदार संभाला है, किसी बीजेपी मुखालिफ पार्टी के किसी छोटे बड़े लीडर ने ऐसी किसी इफ्तार पार्टी में शिरकत की हो। सर पर टोपी और गले में रुमाल की बात तो छोड़िए मियाँ, अब तो इन लीडरों को मुसलमानों का नाम लेते वक्त ज़बान पर आबले पड़ जाने का खौफ लगा रहता है और हाथों से हिंदू वोट खिसकने का डर लगा हुआ है। ये सब कुछ यूं ही नहीं हुआ। इसके लिए संघ परिवार और बीजेपी को पूरे 75 साल पापड़ बेलने पड़े और मुसलमानों के तिश्तेकरण यानी चापलूसी का झूठ मुसलसल बोलना पड़ा। तब जाकर इसको ये कामयाबी मिली और इसने अपने मुखालिफ जमातों को आज उस मुकाम पर लाकर खड़ा किया कि वो भोले से भी मुसलमानों का नाम नहीं लेती हैं, लेकिन मुसलमान फिर भी इन पार्टियों की झोली में गैर मशरूत पर थूक वोट डालता आ रहा है। 2017 में यूपी के मुसलमानों के यकमुश्त वोट समाजवादी पार्टी के खाते में डाले, ये जानते हुए भी कि समाजवादी पार्टी के कायद के हाथों में भगवान परशुराम का फरसा है और ब्राह्मण समाज से वादा कि सरकार बनने पर यूपी के हर चौक पर भगवान परशुराम की मूर्ति नस्ब करवाएंगे। इस यूपी ही क्या, बिहार हो कि बंगाल, महाराष्ट्र हो या कर्नाटक और या तेलंगाना, सब जगह इंतखाबात में मुसलमान गैर बीजेपी पार्टियों की झोलियां अपने वोटों से भरते आ रहे हैं। और तो और दिल्ली के बल्दियाती इंतखाबात में भी मुसलमानों ने आप पार्टी को मायूस नहीं किया, जबकि दिल्ली के फसाद में आप पार्टी और उसके कायद के किरदार से मुसलमान शदीद नाराज़ थे। ये बात बीजेपी के लिए परेशान करने वाली तो है कि ये सब होते हुए भी आखिर मुस्लिम वोट इधर उधर मुंतशर होकर बेकार क्यों नहीं जा रहा और क्यों अपनी सियासी अहमियत और ताकत का एहसास आज भी करा रहा है। इसका हल संघ परिवार और बीजेपी के थिंक टैंक ने शायद यही निकाला, क्योंकि ना इस मुस्लिम वोट को अपने पाले में किया जाए।
ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی جی مسلم ووٹر کو پہلے سے اس کے لباس اور اس کی وضاحت سے اچھی طرح پہچانتے ہیں، اور یو پی کے نائب وزیر اعلیٰ کیشور پرساد موریہ بھی سر پر جالی دار ٹوپی اور تہمت والے مسلمانوں کی شناخت کرنے میں دیر نہیں لگاتے۔ اب اسے کیا کہیں کہ اس خاص وضاحت اور جالی دار ٹوپی اور تہمت والے مسلمانوں کی اکثریت کا تعلق پسماندہ مسلمانوں سے ہے، لیکن اسے حالات کی ستم ظرفی کہیے کہ سنگھ پریوار اور بی جے پی ان پسماندہ مسلمانوں کے لباس کا مذاق اڑاتی رہی ہے اور اشراف کہے جانے والے مسلمان دانشوروں پر داؤ لگاتی رہی، خواہ وہ ماضی میں عارف بیگ ہوں یا سکندر بخت یا نجمہ ہفت اللہ یا یمج اکبر اور اعزاز رضوی یا سید شاہ نواز ہوں یا مختار عباس نقوی اور محسن رضا، اور جن مسلم دانشوروں کو سنگھ کے سچنچالک موہن بھاگوت جی نے کچھ وقت پہلے شرف ملاقات بخشا ہے، ان کا تعلق بھی اشراف سے ہے۔ شاید سنگھ پریوار کو اپنی اس غلطی کا احساس ہو چلا ہے، اسی لیے تو اس نے انتہائی لائق فائق مسلم دانشوروں کی بات پر کان نہیں دھرے، ان کے شکوے شکایت کو لائق اعتنا نہیں سمجھا اور نہ ان کے مکتوب کو کوئی اہمیت دی، ابھی تک اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ مسلم دانشوروں کا ایک اور وفد ہمارے کرم فرما ایک مسلم دانشور کا مشورہ ہے کہ مسلمانوں کی مقدر جماعتوں کے رہنماؤں کو وزیر اعظم سے ملنا چاہیے اور توجہ دلانی چاہیے، اور جہاں تک ممکن ہو ایک بامقصد اور بامعنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہیے۔ یہ اس لیے کہ سوال صرف مسلمانوں کے بچانے کا نہیں بلکہ خود ہندوستان کو محفوظ رکھنے کا ہے۔ ہمیں نہیں معلوم جو وفود بھاگوت اور امت شاہ سے مل چکے ہیں ان کی گفتگو کتنی بامقصد اور بامعنی تھی، بظاہر تو بے نتیجہ رہی۔ اسی دوران بی جے پی نے ایک اور مسلم دانشور پر نہ جانے کیا سوچ کر داؤ لگایا ہے کہ یہ مسلم دانشور کل تک مسلم یونیورسٹی جیسے اداروں کے وائس چانسلر تھے۔ 2017 سے اب تک اپنے دور وائس چانسلر کے لگ بھگ 6 سالوں میں انہوں نے مسلم یونیورسٹی پر جو نوازشیں کی ہیں وہ تاریخ کا حصہ بن چکی ہیں۔ یہ صاحب اب مسلم یونیورسٹی کی اپنی کارکردگی اور قابلیت کی بنیاد پر سنگھ اور بی جے پی کی آنکھ کا تارا بنے ہوئے ہیں اور ایم ایل سی کے اعزاز اور منصب سے سرفراز کیے گئے ہیں۔ یہ چوتھے مسلمان ہیں جن کو بی جے پی نے یو پی میں ایم ایل سی بنایا ہے۔ ان سے پہلے محسن رضا سمیت 3 مسلمان یہ اعزاز پا چکے ہیں۔ سیاسی حلقوں میں چرچا ہے کہ نئے ایم ایل سی صاحب کی ابھی ایک اور لاٹری کھل سکتی ہے اور ان کو کسی کمیشن کے چیئرمین کا تمغہ مل سکتا ہے۔ حیرت ہے کہ جس بی جے پی نے 4 مسلمانوں کو ایم ایل سی بنایا ہے، مسلمانوں میں وہ مقبول نہیں، جبکہ سماجوادی پارٹی کے 9 ایم ایل سی ہیں، ان میں صرف 2 مسلمان شاہ نواز خان اور مسٹر انصاری ہیں۔ سنگھ
परिवार और बीजेपी के थिंक टैंक की हिदायत पर बीजेपी और ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी मुस्लिम दानिश्वरों के बाद अब पसमानदा मुसलमानों पर दाव लगा रहे हैं और बीजेपी पसमानदा मुसलमानों के साथ संवाद नाम से प्रोग्राम रखकर पसमानदा मुसलमानों से मुल्क भर में राबिते बना रही है। उसने कर्नाटक के बद्री हैंडी क्राफ्ट के एक हुनरमंद और दस्तकार राशिद अहमद कादरी को हाल ही में पद्मश्री जैसे मुल्क के एक बड़े एजाज़ से नवाजा है। इसके लिए उन साहब ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का ख़ास तौर पर एहसान जताया है और अपने उस दुख का इजहार किया है कि कांग्रेस के दौरा हुकूमत में उनको ये एजाज़ नहीं दिया गया जिसके वो मुस्तहक़ थे। उनको यकीन नहीं था कि भगवा पार्टी एक मुस्लिम